पाथ फाइंडर की UNFPA से भी हमारे पास रिप्रेजेंटेशन मौजूद है, हमारी प्रोविंशियल कमीशन एट द स्टेटस ऑफ द वुमेन नुज़हत शीरी जो कि तारुफ की मोहताज नहीं है, वन मैन आर्मी, और यहाँ मौजूद हैं। मेरे डिपार्टमेंट की सेक्रेटरी फ़रद यहाँ मौजूद हैं, हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट से भी रिप्रेजेंटेशन मौजूद हैं, मेरी सेक्रेटरी साहिबा मौजूद हैं, और काफ़ी हमारी एक्टिविस्ट भी अब यहाँ पहुँच गई हैं। 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म को हम भी UN वुमेन के साथ जो है मनाते हैं। ये इसका ऑरेंज कलर इनकलाब की निशानी है जो एनर्जी देता है और ये बताता है कि जाग रहे हैं हम। और इस वक्त ये जो 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म है अगेंस्ट द जेंडर वायलेंस, इसमें हम सारे साल ही काम करते हैं, लेकिन इन 16 डेज़ को हम हमेशा से इस तरह से करते हैं कि हमारी जो अवेयरनेस का एक सिलसिला है मुसलसल, इन 16 डेज़ में हम उसको बहुत ज़्यादा उसके प्रोग्राम रखते हैं और उन ख़वातीन तक जो कि होटल्स में नहीं पहुंच सकती, जो कि शहरों में नहीं पहुंच सकती, जो कि अपने इलाके में आवाज़ बुलंद नहीं कर सकती, हम कम्युनिटी लेवल पे जाकर उन्हें एड्रेस करते हैं और उनके साथ वक्त गुजारते हैं। हमारे सिंध में सबसे अच्छे क़वानीन हैं, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस का हो या छोटी उम्र में शादी का हो, जिसको दोनों का टाइटल भी प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ द डोमेस्टिक वायलेंस, इसके अलावा चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट, इसके अलावा हरासमेंट एक्ट वर्क प्लेस। फिर हमने ख़वातीन के लिए अभी लेबर डिपार्टमेंट में फैक्ट्री लॉस को भी अमेंड किया है, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन को रखा जाएगा, उनके ड्यूटी आवर्स जो हैं वो डिसाइड किए हैं। इसके अलावा हमने अपनी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो ख़वातीन हैं उनको हमने नज़रअंदाज नहीं किया, एग्री वुमेन को हमने लेबर बनाया है कि उसको भी जो है रजिस्टर किया जाए। होम बेस्ड वर्कर का कानून भी मौजूद है। अब असल बात ये होती है, मैं तमाम NGOs यहाँ मौजूद हैं, आप लोग यहाँ मौजूद हैं, कि इन कानून को नीचे के दर्जे तक पहुँचाया जाए। और इसके अलावा मैं ये समझती हूँ कि हमारे मुल्क की जो इकॉनमी है, ठीक है इस वक्त अभी मसाइल का शिकार है, लेकिन हमारी जो पॉलिसीज़ होनी चाहिए उनमें हमें जो है वुमेन इकोनॉमिक एम्पावरमेंट को जो है वो सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। 52% ख़वातीन के साथ अगर हम अपनी इकॉनमी की को देखेंगे तो फिर यही बात सामने आएगी कि दुनिया में वो ममालिक जो कि तरक्की याफ्ता हैं वहाँ पर जो है वो अफरादी क़ुव्वत जो है उसको फोकस किया गया कि सबको काम करना है। तो सबको काम उसी वक्त हो सकता है जब हम ये समझें कि औरत सिर्फ दिल बहलाने का सामान नहीं है। औरत वो नहीं है कि आप किसी जगह पे बैठ के कहें कि जानवर नहीं पालो, जो औरत पसंद आ जाए, एक औरत पसंद आ जाए उस पर कब्ज़ा कर लो, दूसरी पसंद आ जाए उस पर कब्ज़ा कर लो। तो ये बातें जो हैं ये सही नहीं है, ये नहीं करनी चाहिए। और अपनी बच्चियों को हकूक़ देने चाहिए, उनको घर के फ़ैसलों में अपनी ख़वातीन को शामिल करना चाहिए। और यहाँ पे जो ख़वातीन हैं उनको आवाज़ बनना होगा, उन ख़वातीन की जो अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकती। और मैं इस वक्त यहाँ पे जो बहुत मुझे अच्छा लग रहा है, हमारे साथ सुमैया सैयद भी मौजूद हैं जो बहुत अच्छी हमारी पुलिस सर्जन है और बड़ी बहादुरी से अपना काम काफ़ी अरसे से करती चली आ रही हैं। और मुझे खुशी है कि हमारे यहाँ ख़वातीन हर शोबे में पहुँच रही हैं और अपनी ड्यूटी बहुत अच्छी तरह से कर रही हैं। तो मैं ये चाहूँगी कि ये 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म जो हैं ये स्टार्ट ज़ाहिर है कि कल से है, लेकिन अब हमारे यहाँ तो शुरू हो चुका है। नेक्स्ट हमने इस दफ़ा जो फ़ोकस किया है, हमने उन ख़वातीन को फ़ोकस किया है जो रेन और फ्लड से अफेक्टेड हैं और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में वो बैठी हुई हैं। उनको वैसे भी हमने बहुत कुछ जाके गवर्नमेंट ने भी मदद की है, लेकिन इन 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म में ख़ास तौर पर कुछ ऐसे प्रोग्राम किए जाएंगे उन एरियाज़ में जो बहुत ज़्यादा मुतासर हुए थे और उन ख़वातीन के साथ जाकर
ان کو کچھ ضرورت کا سامان بھی دیا جائے گا اور ان کے ساتھ بیٹھ کر تھوڑا وقت گزار کے باتوں باتوں میں ان کی اویئرنیس بھی ہوگی. تو آپ لوگوں سے ہماری گزارش ہے کہ آپ لوگوں کا جو تعاون ہے ہمارے ساتھ جرنلسٹ کا وہ ہمیشہ جاری رہنا چاہیے. کس گھر میں کیا ہو گیا, کہاں پہ خبر چھپائی جا رہی ہے, یہ آپ لوگ ہمیں بتاتے ہیں تو ہماری دوڑ لگتی ہے اور یہی ایک فائدہ ہے. میڈیا آزاد رہے, آواز اٹھاتا رہے اور ہم اپنا کام کرتے رہیں. میں دوبارہ تمام لوگوں کا جو یہاں پہ پہنچے شکریہ ادا کرتی ہوں. ہم سب ایک اور تقریب میں تھے اس لیے دیر ہوئی اور یہ اب شروع ہو چکا ہے. ہماری اسمبلی کو تین تلوار کو ہم نے علامتی طور پر اورنج کیا ہے اور اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ ہماری جو یہ انقلابی جدوجہد ہے خواتین کے حقوق کے لیے, ان کو جو ہے وائلنس سے بچانے کے لیے, چاہے وہ قانونی شکل میں ہو اور چاہے وہ کسی بھی شکل میں ہو, ہم جاری رکھیں گے. بہت شکریہ. دیکھیے مجھے آج ہی کسی نے کافی ساری چیزیں بھی بھیجی تھیں, میں نے اسے زبانی تو میں نے نہیں یاد کیا, لیکن اس کا پہلو یہ ہے, اس میں یہ بات کی گئی تھی کہ یہ واقعات بڑھ رہے ہیں. ہمارا اس پہ دوسرا نظریہ ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعات اب رپورٹ ہو رہے ہیں اور لوگوں میں یہ جذبہ ہوا ہے کہ ہم اپنی آواز اٹھائیں اور ہماری بات یہ لوگوں تک جائے اور ہم کوشش بھی کر رہے ہیں. تو یہ اچھی بات ہے کہ واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں اور یقیناً کہ ابھی ہمیں بہت کام کرنا ہے. ہماری خاتون کوئی وائلنس کا شکار ہو کر ہم تک پہنچ جائے تو بہت بڑی بات ہو جاتی ہے کہ اس کو واپس اس گھر میں کیسے بسایا جائے, اور اگر وہ وہاں سے اس کا ایکسیپٹنس نہیں رہا ہے تو گورنمنٹ کو کس پالیسی کے تحت اس کو جو ہے ایک معاشرے کا بہتر فرد بنانا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک ترقی پذیر سوسائٹی میں ابھی بہت مشکل ہے, لیکن جب ہم یہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ ہماری دارالامان کی خواتین اور وہ بہت سی خواتین جو جیل میں ہیں اور کسی وجہ سے وہ وہاں پہنچ گئی ہیں, انہیں دوبارہ سوسائٹی کا ایک بہتر فرد بنانے کے اوپر کام کیا جائے. آپ کی وزارت اور آپ کی حکومت خواتین کے حقوق کے لیے کوشش بھی کر رہی ہے, آپ کی مدد کر رہی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کافی ناانصافیاں ہوتی ہیں. تو کون سے اہم واقعات ہوتے ہیں جن میں آپ کی اچھی کارکردگی نمایاں ہوئی ہے, جن کی آپ مثال دیں تو بتا دیں. دیکھیے اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ ہمارے جہاں جہاں پہ سیف ہاؤسز ہیں 20 ڈسٹرکٹس میں اور 16 ڈسٹرکٹ میں کمپلینٹ سیل ہیں, اگر ہم آپ کو نمبر دکھائیں کہ کتنے ہمارے پاس کیسز آتے ہیں, کتنے ریزالو ہوتے ہیں, تو آپ حیران رہ جائیں گے. اس کے باوجود بھی ہم بہت ساری چیزوں تک نہیں پہنچ سکتے کیونکہ بہت ساری دفعہ جو وکٹم ہے وہ ہمیں آن بورڈ نہیں لینا چاہتا, ہماری طرف سے لائر کو نہیں لینا چاہتا. تو بے تحاشا کیسز ہیں. اگر آپ میرے آفس میں بھی آ جائیں تو آپ کو یہ لگے گا کہ تمام سندھ کے منسٹرز کے آفس ہیں, لیکن سب سے زیادہ لوگ میرے آفس میں ہیں اور الحمدللہ وہاں پہ کام ہو رہا ہے اور لوگوں کو سندھ میں یہ نظر آ رہا ہے. ہمارے سیف ہاؤسز بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. صرف سندھ میں ہم کامیاب ہوئے ہیں کہ دارالامان جو ہیں وہ سوشل ویلفیئر سے ہم لے لیں, اور اب ہم انشاءاللہ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کو بھی لیں گے کیونکہ سارے بچیوں کے کیس ہم ہی ڈیل کر رہے ہیں. اور ٹھیک ہے, تھینک یو. اور دوسری آپ نے